बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी शादीशुदा औरत की सच्ची और दुखी कहानी सुनाऊंगी जो शादी के 15 साल बाद भी अपने आप को जवान ही समझती थी। क्या वजह थी? क्यों ये औरत अपनी उम्र छुपा रही थी? जानने के लिए कहानी एंड तक ज़रूर सुनिएगा। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद ऐसी वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहे। एक औरत जिसका नाम नजमा था, वो अपने शोहर और बेटी के साथ रहती थी। नजमा के शोहर का नाम लियाकत था और नजमा की बेटी जिसका नाम नूर था। नूर 9 साल की थी। नूर नजमा के घर शादी के 6 साल बाद पैदा हुई थी और उसके बाद नजमा के घर कोई बच्चा ना हुआ था। नजमा का शोहर लियाकत नजमा से उम्र में 20 साल बड़ा था और शादी के 15 साल बाद अब वो बूढ़ा लगने लगा था, लेकिन नजमा अभी भी जवान थी। नजमा एक गांव में रहती थी और नजमा का घर बहुत बड़ा था लेकिन कच्चा था। घर में सिर्फ 2 कमरे थे और एक साइड पर 2 भैंसें रखी हुई थीं। नजमा घर के सारे काम भी करती और अपनी भैंसों का भी ख्याल रखती थी और नजमा का शोहर लियाकत खेतों में काम करता था। नजमा की बेटी नूर सुबह स्कूल चली जाती और दोपहर को नजमा उसे खाना खिलाकर 3 बजे ट्यूशन भेज देती थी। उसके बाद नजमा अपने शोहर का खाना पैक करती और उसे खेतों में देने के लिए चली जाती थी और अपने शोहर को बताकर अपनी अम्मी के घर चली जाती थी। नजमा का मैका नजमा के घर के पास ही था और लियाकत भी नजमा को रोज़ रोज़ उसकी माँ के घर जाने से इसलिए मना ना करता था क्योंकि वो घर में अकेली ही रहती थी। एक दिन रोज़ मामूल के मुताबिक नजमा ने अपनी बेटी को खाना खिलाकर ट्यूशन भेज दिया और अपने शोहर को खेतों में खाना देकर अपनी अम्मी के घर जा रही थी कि नजमा को रास्ते में एक नौजवान मिला जो नजमा को कहने लगा, मेरी मोटरसाइकिल पर बैठ जाओ, मैं तुम्हें छोड़ देता हूँ। तो नजमा बोली, चल जा इधर से, शर्म नहीं आती मुझे छेड़ते हुए। तो वो नौजवान बोला, वैसे हो तुम बहुत खूबसूरत, इतनी देर हो गई शादी को फिर भी तुम जवान ही लगती हो। मेरा नाम शहजाद है और मैं रोज़ इसी वक्त इधर से गुज़रता हूँ। तो नजमा बोली, मैं क्या करूँ, मुझे क्यों तुम ये सब बता रहे हो? तो शहजाद बोला, वैसे ही, अगर कभी कोई काम हो तो ज़रूर बताना। नजमा उसकी बात को अनसुना करके आगे चल दी और आकर सहन में चारपाई पर लेट गई और लेटे हुए सोचने लगी, क्या मैं वाकई खूबसूरत और नौजवान हूँ? फिर उस दिन के बाद नजमा अपने आप को हर वक्त तैयार रखने लगी थी। एक दिन फिर नजमा अपने शोहर को खेतों में रोटी देकर अपनी अम्मी के घर गई तो रास्ते में उसे फिर वही शहजाद मिला जो नजमा को देखकर कहने लगा, वाह क्या बात है। नजमा जानती थी कि वो मुझे ही कह रहा है। वो जानबूझकर उसके आगे आगे चलने लगी थी। फिर शहजाद जो कि मोटरसाइकिल पर सवार था उसके करीब मोटरसाइकिल ले जाकर कहने लगा, क्या बात है, आज कोई ख़ास बात है? आज तो तू किसी परी से कम नहीं लग रही। तो नजमा शर्माने लगी और कहने लगी, चल झूठा। तो शहजाद बोला, अरे कसम ले ले, तू वाकई बहुत प्यारी लग रही है। अच्छा एक बात तो बता, तूने इतने बुढ़े आदमी से शादी क्यों की है? अपने हम उम्र से शादी क्यों नहीं की? तो नजमा ने ठंडी आह भरी और बोली, मैं क्या कर सकती थी, ये तो मेरे माँ बाप ने मेरी शादी की है। तो साथ ही शहजाद बोला, कोई बात नहीं, अभी भी अगर तुम शादी करो तो कोई देखकर ये नहीं कह सकता कि तुम पहले से शादीशुदा हो। तो नजमा शर्माने लगी। अब हर रोज़ नजमा और शहजाद इसी रास्ते में मिलने लगे थे।
ایک دن نجمہ نے شہزاد سے کہا کہ کیا تو مجھ سے شادی کرے گا؟ تو شہزاد بولا ہاں۔ تو نجمہ بولی پھر میری بیٹی کا کیا ہوگا؟ تو شہزاد بولا میں ہوں نا اسے سنبھالنے کے لیے۔ پھر ایک دن نجمہ اپنے شوہر کو کھانا دے کر شہزاد سے ملنے گئی تو اس کا شوہر کسی کام سے گھر جا رہا تھا کہ اس نے دیکھا ایک درخت کے نیچے چارپائی بچھی ہوئی تھی اور اس پر شہزاد اور نجمہ بیٹھے باتیں کر رہے تھے۔ تو لیاقت ان کے پاس جا کر کھڑا ہو گیا۔ نجمہ نے جب لیاقت کو دیکھا تو ایک دم سے گھبرا گئی۔ تو لیاقت بولا تم ادھر کیا کر رہی ہو؟ تو نجمہ بولی کچھ نہیں، یہ تو میرا بھائی بنا ہے۔ اور ساتھ ہی شہزاد بولا ہاں بھائی باجی بہت اچھی ہیں، ایک دن مجھے چوٹ لگی تھی تو انہوں نے ہی میری مدد کی تھی۔ تو نجمہ بولی ہاں، میں نے جب اسے لیٹے ہوئے دیکھا تو میں نے سوچا کہ چلو اس کا حال چال ہی پوچھ لوں۔ ساتھ ہی نجمہ کھڑی ہو گئی اور بولی اچھا بھائی اپنا خیال رکھنا، میں اب چلتی ہوں۔ یہ کہہ کر نجمہ لیاقت کے ساتھ چل پڑی اور پوچھنے لگی کیا کام ہے تجھے جو گھر جا رہا ہے؟ تو لیاقت بولا وہ مجھے کھدائی کے لیے گھر سے کوئی اوزار لینا ہے۔ نجمہ نے لیاقت کو بہت بہلانے کی کوشش کی، لیکن لیاقت کے دل میں نجمہ کے لیے جو شک پیدا ہو گیا تھا وہ اب جلدی ختم نہیں ہو سکتا تھا۔ پھر نجمہ نے سوچا کہ آج تو لیاقت نے ہمیں باہر دیکھ لیا ہے، کل کو کوئی اور دیکھے گا اور میرے شوہر کو بتائے گا تو اس طرح تو میری بہت بدنامی ہو جائے گی۔ اس لیے اس نے شہزاد کو کہا کہ اب ہم میرے گھر میں ہی ملیں گے۔ نجمہ کو اب یہ لگنے لگا تھا کہ لیاقت بوڑھا ہو چکا ہے اور میں ابھی جوان ہوں، واقعی مجھے کسی جوان سے ہی شادی کرنی چاہیے تھی۔ ایک دن لیاقت کھیتوں سے گھر جلدی آ گیا اور نجمہ کی بیٹی بھی ٹیوشن پڑھ کر آ گئی۔ نجمہ سوچنے لگی اب کیا کروں، اگر شہزاد آ گیا تو غضب ہو جائے گا۔ اس لیے اس نے اپنی بیٹی کو سلا دیا اور اپنے شوہر لیاقت کو چائے میں نیند کی گولیاں ملا کر دے دیں، لیکن بدقسمتی سے لیاقت وہ چائے پی نہ سکا اور ایسے ہی سو گیا۔ پھر نجمہ نے شہزاد کو فون کیا کہ گھر آ جاؤ، تو شہزاد بولا اچھا میں تھوڑی دیر تک آتا ہوں۔ جب شہزاد گھر آیا تو 5 منٹ بعد ہی لیاقت کی آنکھ کھل گئی۔ نجمہ حیران تھی یہ سب کیسے ہو گیا ہے۔ پھر لیاقت نے شہزاد اور اپنی بیوی کو پکڑ کر خوب مارا۔ جب لوگوں نے شہزاد سے پوچھا کہ تم کو شرم نہیں آتی ایک شادی شدہ سے شادی کا کہتے ہوئے، تو شہزاد صاف ہی مکر گیا کہ میں تو اس سے شادی نہیں کرنا چاہتا تھا، یہ تو نجمہ ہی میرے پیچھے پڑی ہے، میری تو اگلے مہینے شادی ہے اور میں کیا پاگل ہوں جو اس شادی شدہ کے ساتھ شادی کروں۔ تو لیاقت نے کہا تو پھر میرے گھر کیا لینے آئے تھے؟ تو شہزاد بولا وہ تو مجھے نجمہ باجی نے بلایا تھا، میں تو ان کی بات سننے آ گیا تھا۔ تو نجمہ حیرانگی سے شہزاد کو دیکھنے لگی۔ شہزاد کو تو محلے اور گاؤں کے لوگوں نے چھوڑ دیا تھا، لیکن نجمہ کو خوب ذلیل کیا تھا کہ ایک بیٹی کی ماں ہو کر تم ایسی حرکت کرتی ہو۔ پھر نجمہ کو اس کے شوہر نے طلاق دے دی تھی۔ نجمہ بہت روئی کہ مجھے طلاق نہ دو اور جو مرضی سزا دو، لیکن لیاقت نے اس کی ایک نہ سنی اور اسے طلاق دے دی تھی۔ نجمہ نے ایک انجان لڑکے کے پیچھے لگ کر اپنا گھر خود برباد کر لیا تھا۔ اور کیا نجمہ کو ایک شادی شدہ اور ایک بیٹی کی ماں ہو کر شہزاد کے ساتھ مل کر یہ سب کرنا چاہیے تھا؟ اور کیا لیاقت نے نجمہ کو جو سزا دی تھی کیا وہ ٹھیک تھی؟ آپ بھی اس کہانی کے بارے میں اپنی رائے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔